औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर हम मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से नेस्ला टावर के जो रिहायशी हैं उनके साथ इजहार यकजहती के लिए यहाँ पर हम हाज़िर हुए हैं और हम मोहतरम चीफ़ जस्टिस साहब से दर्दमंदाना, मुअद्दिबाना और हाथ जोड़कर अपील करते हैं कि खुदारा इन मुतासिरीन जो इस नेस्ला टावर के रिहायशी हैं इनका कसूर नहीं है। इन्होंने अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी लगाकर ये जगहें ख़रीदी हैं। जो लोग ज़िम्मेदार हैं उनके ख़िलाफ़ आप बेशक जो एक्शन लेना चाहें लें, लेकिन खुदा के वास्ते ये ज़मीन पर आ जाएंगे, इनके पास छत नहीं होगी रहने के लिए। और यहाँ पर जो तासुरात हैं, ये जो जिस तकलीफ़ से, जिस अज़ियत से गुज़र रहे हैं, ये रोज़ जी रहे हैं, रोज़ मर रहे हैं। हर वक्त इनको ये धड़का लगा होता है कि ये किस वक्त आकर गिरा दी जाएगी बिल्डिंग। मोहतरम चीफ जस्टिस साहब, आप भी इसी शहर कराची से ताल्लुक़ रखते हैं। ये शहर कराची के रिहायशी पहले ही जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, पूरी तरह से पिस रहे हैं। सिंध हुकूमत ने जुल्म की इंतहा करी हुई है, कोई पूछने वाला नहीं है। खुदारा इन पर रहम करें। ये कोई जिद नहीं कर रहे। आपने जो ऑर्डर किया है वो उस ऑर्डर को मान रहे हैं। आपने उस ऑर्डर के अंदर ये भी कहा है कि इनको फौरन कंपनसेशन दिया जाए। आपके अधूरे ऑर्डर के ऊपर तो अमल करने की पूरी एफिशिएंसी दिखाई जा रही है कि आकर पानी काट दिया, बिजली काट दी, सेवरेज की लाइनें बंद की जा रही हैं, गैस काटी जा रही है। लेकिन आपके उसी ऑर्डर के अंदर ये भी है कि इनको कंपनसेशन दिया जाए। उसके ऊपर सिंध गवर्नमेंट के कानों पर जूं नहीं रेंग रही है। खुदारा इसको रिव्यू करें और पाबंद करें सिंध हुकूमत को कि उनके इदारे इसके जिम्मेदार हैं। ये सिंधी मुस्लिम सोसाइटी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी थी, उन्होंने ये जगह कैसे लीज करी, उन्होंने कैसे दी? उनसे पूछिए। आपकी बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने यहाँ के नक्शे पास किए हैं, आप उनसे पूछिए और उनको सजाएं भी दीजिए। इन गरीब लोगों ने क्या कसूर किया है? सारे नक्शे पास, अप्रूवल सारी जगहों की, उसके बाद इन्होंने ये जगहें अपने घर, अपने रहने के लिए, अपने सरों के ऊपर छत ली है। आप उस छत से भी हटाना, वो छत उनके सरों से हटाना चाहते हैं, हटा दीजिए, लेकिन उनको कंपनसेशन दे दीजिए। कहाँ जाएंगे ये, किधर जाएंगे? जो आज की मार्केट की वैल्यू है उसके हिसाब से आप एक कमेटी फौरन बनवा दीजिए। पाबंद कर दीजिए सिंध हुकूमत को कि 1 महीने के अंदर, 2 महीने के अंदर इनको कंपनसेशन दे। कंपनसेशन देने के बाद आप इस बिल्डिंग को तोड़ दीजिए, हमें कोई आपसे वो नहीं है, गिला नहीं होगा। लेकिन इनका कुछ कीजिए। ये कहाँ जाएंगे? आबाद को ऑन बोर्ड लीजिए। आबाद बिल्डर सब चाहते हैं कि वो इस मसले को हल करें। बिल्डर खुद इसके अंदर ताउन करने को तैयार है। और आप शहर के अंदर जो भी तंजीम है उनको भी आप इनवाइट कर सकते हैं। कोई हाई लेवल की कमेटी बनाकर फौरी तौर पर ऑर्डर कर दीजिए कि इनको कंपनसेट कर दें, इनको कंपनसेशन दे दें। उसके बाद आप इसको जिस तरह से चाहें, इसको गिराना चाहें, जो चाहें कर लें। लेकिन खुदारा चीफ जस्टिस साहब, आपका ताल्लुक भी इसी शहर कराची से है और इसी इलाके से है। खुदारा इस इलाके के लोगों पर, इस नेस्ला टावर के रिहायशियों पर रहम कीजिए और अपने ऑर्डर पर मुकम्मल अमल करवाइए। इनको कंपनसेशन भी दिलवाइए। अगर ये बिल्डिंग टूट गई, इनको कंपनसेशन नहीं मिलेगा, ये इसी तरह फिर रोड के ऊपर खड़े होंगे। खुदारा, और इनके जो कनेक्शन कार्ड दिए गए हैं, आप बराए मेहरबानी इसके ऊपर तवज्जो दीजिए। और इनके बिजली के, गैस के जो कनेक्शन कार्ड दिए गए हैं, पानी के कनेक्शन कार्ड दिए गए हैं, उनको बहाल करके आप इनको टाइम दिलवाइए। और कंपनसेशन हाई लेवल की कमेटी, चीफ मिनिस्टर उसमें हो, लोकल गवर्नमेंट का मिनिस्टर उसमें हो, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का डीजी उसमें हो, कमिश्नर कराची को उसमें डालिए, आबाद को उसमें डालिए। उनकी सतह पर एक कमेटी बनाकर इनको पाबंद कीजिए कि इनको कंपनसेशन देने का कोई इंतजाम किया जाए। उसके बाद आप जो चाहें करें, हमें आपसे गिला नहीं होगा। हम हाथ जोड़ के आपसे अपील करते हैं कि रहम कीजिए। इन रिहायशियों के ऊपर ये बेघर हो जाएंगे। पहले ही ये पूरा शहर कचरे का ढेर है, पहले ही ये शहर जुल्म की चक्की में पिस रहा है। खुदारा रहम कीजिए इन लोगों के ऊपर। सवाल कर लें। मैं CMA लगा चुका हूँ, मैं बता देता हूँ।
اچھا دیکھیں ایم کیو ایم کی طرف سے اس میں انٹروینر کی اپلیکیشن لگائی گئی ہے 2 بار، اور دونوں بار ایم کیو ایم کی طرف سے چیف جسٹس صاحب سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ جب انہوں نے نسلا ٹاور کے ایک رہائشی سے سوال کیا کہ آپ نے خریدتے وقت ویریفیکیشن نہیں کی تھی، تو ہماری سی ایم اے میں یہ واضح طور پہ لکھا ہے پورے صوبے میں کے ڈی اے کی لیز ہو، کے ایم سی کی لیز ہو، ڈی سی کی لیز ہو، ریونیو کی لیز ہو، کے پی ٹی کی لیز ہو، پورٹ قاسم کی لیز ہو، کچی آبادی لیز ہو، سوسائٹی لیز ہو، کسی ایک بھی محکمے میں ویریفیکیشن کا پروسیجر نہیں ہے۔ خریدنے والا پراپرٹی خریدنے سے پہلے کہاں سے ویریفائی کرے؟ اور اگر یہ 17 این او سیاں جعلی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جب اس بلڈنگ کا کھڈا کھودا تھا، جب اس کی بنیاد ڈل رہی تھی، تو وہ کمشنر اسسٹنٹ کمشنر بھی جعلی تھے جو یہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ ایس ایچ او بھی یہاں پہ پیسے لے کے اس نے وہ بھی جعلی تھا، اس کے خلاف بھی کارروائی کریں، بلڈنگ کنٹرول کے خلاف کارروائی کریں، انوائرمنٹ کے خلاف کارروائی کریں، سول ایویشن کے خلاف کارروائی کریں، جس نے این او سی دی ہے اس کے خلاف کارروائی کریں۔ کہ عام آدمی کہاں سے جا کے ویریفیکیشن کرائے گا؟ یا تو چیف جسٹس صاحب سپریم کورٹ میں کمرہ بنا دیں کہ بھائی کوئی بھی پراپرٹی خریدی ہو یہاں سے آ کے ویریفائی کرا لو، کہاں سے جا کے ویریفائی کرائے گا کہ عام آدمی؟ اور اگر قوانین پہ عمل کرامت کرنا ہے تو سندھ بلڈنگ کنٹرول کا جہاں کمپلیشن پلان نہیں ہے وہ بھی گرا دیا جائے۔ میں چیف جسٹس صاحب سے استدعا کرتا ہوں یہ بم صرف نسلا ٹاور میں نہیں، پھر تو پورے کراچی میں گرا دیا جائے، کیونکہ قوانین بنانے والے بھی وہ بھی پیسے بنا کر ٹرانسفر پوسٹنگیں لے گئے، ارب روپے لوگوں نے بنا لیے، اور اس بلڈنگ کو گرانے کے لیے ہمارے پاس یہ آرڈر آج افسوسناک فیصلہ ہے، سیاسی طور پہ بھی افسوسناک ہے، انتظامی طور پہ بھی افسوسناک ہے، اور یہ ہمارے ووٹر ہیں۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ انہیں بم چھوڑا دیا جائے؟ ان افسران کا کیا کیا جائے جنہوں نے این او سی دی ہے؟ چیف منسٹر کو بلا کے پوچھیں، ان لوگوں کی کوئی آواز نہیں ہے سپریم کورٹ میں، کوئی آواز نہیں ہے۔ ایم کیو ایم بار بار اس میں سی ایم اے فائل کر رہی ہے اور بار بار مسترد کی جا رہی ہے کہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں۔ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں تو یہ پورا نظام پولیٹیکل ہے، ملک کھڑا پولیٹیکل نظام پر ہے۔ اگر سیاسی لوگ اپنے ووٹرز کے لیے نہیں آگے آئیں گے، ہمارا اس میں کوئی مفاد نہیں ہے، ہمارا اس میں کوئی رشتہ دار نہیں ہے، نہ ہمارا بلڈر رشتہ دار ہے، نہ ہمارے رہائشی رشتہ دار ہے، یہ ہمارے ووٹرز ہیں۔ اور پھر یہ قابضین نہیں ہیں، یہ قابضین نہیں ہیں، کوئی ان کی نمائندگی نہیں کر رہا۔ قابضین بیٹھے ہیں سوراب کوٹ پر 15 کلومیٹر پہ دائیں اور بائیں، وہاں قابضین بیٹھے ہیں۔ قابضین بیٹھے ہیں کٹی پہاڑی پر، وہاں پہ بجلی بھی استعمال ہو رہی ہے، پانی بھی استعمال ہو رہا ہے۔ کوئی مائی کا لال کاٹ کے دکھائے کسی آرڈر کے اوپر، بڑے سے بڑا آرڈر کر دے کوئی بھی کورٹ، آپ کاٹ کے دکھائیں سوراب کوٹ پہ بجلی، آپ کاٹ کے دکھائیں پانی۔ صرف یہ کہ یہ ٹیکس پیئر ہیں، یہ ٹیکس پے کرتے ہیں، یہ پاکستان کی اکانومی میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں، یہ عزتدار لوگ ہیں، وائٹ کالر کے یہ لوگ ہیں، یہ ظاہر ہے یہ جھوپڑیوں میں نہیں رہ سکتے۔ انہوں نے ایک زمین لی، ایک فلیٹ لیا، اس کو انہوں نے خریدا، جمع پونجی لی، اب انہیں آپ 10% کر کے واپس بھی کر دیں گے تو انہیں گھر نہیں ملے گا۔ 10% ان کو اضافہ دے کر بھی واپس کر دیں گے، انہیں گھر نہیں ملے گا، یہ چھت ان کو نہیں ملے گی، یہ اپنا مال متاع زیور سب بیچ چکے ہیں۔ تو یہ عامر بھائی نے جس طرح کہا، جو فیصلہ ہے بڑا تاریخی فیصلہ یاد رکھا جائے گا ہمیشہ، تاریخی فیصلہ ہے۔ 70 سال میں ایسا فیصلہ نہیں ہوا کہ کہیں پہ بم مار دیا جائے، تو بڑا تاریخی فیصلہ ہے۔ اور اگر اسی فیصلے پہ عمل درآمد ہوا تو میرا خیال ہے کہ جلدی میرے گھر پہ بھی بم پھٹے گا، وسیم بھائی آپ کا بھی گھر نہیں بچے گا، آپ میں سے بھی کسی کا گھر نہیں بچے گا۔ سر کل جو کہتے ہیں آپ آئی سپریم کورٹ میں، کل کیا ہوا؟ کل آپ ادھر کھڑے تھے، آپ میڈیا سے بات، میں نے دوبارہ ایک اور سی ایم اے فائل کی ہے، پچھلی سی ایم اے مسترد ہوئی تھی، دوبارہ سی ایم اے فائل کی ہے، کرپل جا کر اس سی ایم اے کا اسٹیٹس چیک کریں گے۔ دیکھیں مسئلہ یہی ہے کہ شیریں جناح کالونی میں بھی 5 آرڈر ہوئے ہیں، اس پہ کوئی عمل نہیں ہو رہا۔ اس کے علاوہ بھی اسی شہر کے اندر 15 سے زائد آرڈر ہوئے ہیں، کسی پہ عمل نہیں ہو رہا، صرف یہ ایک نیسلا ٹاور ہے۔ سمجھ نہیں آتا یہ اس کا اتنا بڑا مسئلہ کیوں بن گیا ہے۔ میں وہ کہ ہم اتحادی ہیں، مجھے کہہ لینے دیجئے کہ بنی گالہ کو بھی ریگولرائز کر دیا گیا، اس کو تو آپ بڑے آرام سے قبول کر رہے ہیں، لیکن یہ جنہوں نے اپنے پیسے دے کے خریدا ہے، آپ ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہیں۔ آپ پورے پاکستان کے اندر جہاں پر بھی اس طرح کی غیر قانونی
चीज़ें हुई हैं उनके ऊपर जो है वो आपने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन नेस्ला टावर आई डोंट नो, पता नहीं क्या ये अना का मसला है या क्या मसला बन गया है। हम इसीलिए बार बार अपील कर रहे हैं, हाथ जोड़ जोड़ के अपील कर रहे हैं कि खुदारा इसको इंसानी बुनियादों पर गुस्से को थूक के, मुझे ऐसा लगता है कि उनको शायद चीफ जस्टिस साहब को किसी चीज़ पे गुस्सा है, उस गुस्से को एक तरफ रख के थोड़ा सा इंसानी बुनियादों पर गौर करें कि क्या इस मसले को किस तरह सॉल्व किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया।